पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में कश्मीर पर करारदाद मंजूर, लेकिन कश्मीर कॉज भी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की सियासी महाज आराई को नहीं रोक सका। एतजाज एहसन और शरी रहमान की हुकूमत पर सख्त तनकीद। कराची में रेंजर्स और पुलिस की कार्रवाइयाँ, कलअदम जमात के कारकुन गिरफ्तार। क्या कराची का अमन अब भी खतरे में है? Look, my name is Brooke Blair and I'm 5 years old. I've got something to say to you, Theresa May. और बरतानवी बच्ची ने अपनी वज़ीर आज़म को झाड़ जला दी। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाया तो कश्मीर पर भारतीय बर्बरियत और मजालिम के खिलाफ ठोस जवाब देने पर था, लेकिन इस इजलास में मुल्क की बड़ी सियासी पार्टियों के दरमियान रंजिश भी खुलकर सामने आ गई। कहीं पीटीआई के बॉयकॉट किया तो कहीं बिलावल भुट्टो ने तंज के तीर चलाए। और पार्लियामेंट के फ्लोर पर भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी की सियासी महाज आराई जारी रही। क्या हुकूमत मुश्तरका इजलास से मतलूब नताइज हासिल कर पाई? और क्या हुकूमत पैनामा लीक्स के मामले पर कोई राह फरार की ख्वाहिशमंद है? दूसरी तरफ कराची में रेंजर्स और पुलिस की हालिया कार्रवाइयों में कहीं कलअदम जमात के कारकुन की गिरफ्तारियां सामने आई हैं और कहीं करोड़ों रुपए मालियत का जंगी असलहा बरामद हुआ है। क्या कराची के अमन को अब भी खतरा है? और क्या ये कार्रवाइयाँ कामयाबियाँ हैं या माजी में पुलिस और सिक्योरिटी इदारों की गफलत? शुरू करते हैं आज की टॉप स्टोरी और सुनते हैं पहले कि पीपल्स पार्टी ने आज फ्लोर ऑफ द हाउस पर क्या कहा। यहाँ पे वज़ीर आज़म भी होते और सीनियर मिनिस्टर्स भी होते। कश्मीर में जो कुछ हुआ है, हो रहा है, हम साथ हैं, ये पार्लियामेंट साथ है, ये मुल्क साथ है। मगर आज के इस इवेंट पे, इस एक घड़ी पे इनको यहाँ मौजूद रहना चाहिए था। एक ब्लाइंड वेलफेयर ऑफ द पाकिस्तान वेलफेयर ऑफ द ब्लाइंड एसोसिएशन है। जिस रोज वजीर आजम की जबान से कुलभूषण यादव का नाम अदा हुआ, मैं 50,000 रुपए उस ब्लाइंड एसोसिएशन को दूंगा। कल भी एतजाज एहसन बोले थे, मुशाहिदुल्लाह खान ने जवाब दिया था और स्टूडियो में हमारे साथ इस वक्त मौजूद है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मुशाहिदुल्लाह खान आज के जवाब देने के लिए। तो आज भी काफ़ी सख्त तनकीद की और कहा गया कि अगर नवाज शरीफ साहब कुलभूषण यादव का नाम लेंगे तो फिर वो चैरिटी में कुछ फलाही काम करेंगे। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये तो खैर बिल्कुल आखिर में उन्होंने दाव लगाया था, लोग जुमा पढ़ने चले गए थे तो वो मतलब कि एम्बेरस करते हैं अपनी पार्टी को। और ये इस तरह की ये तो मतलब बच्चों वाली बातें होती हैं। 50,000 इनके तो पैसे किसी को हजम भी नहीं होते, वो ब्लाइंड एसोसिएशन पर रहम करें ऐसे। तो जहाँ तक बात कुलभूषण यादव की है, कल मैंने इसीलिए देखे ना, कुलभूषण यादव का कल नाम इस अंदाज से लिया गया कि जैसे नवाज शरीफ जो हैं वो कोई बहुत बुज़दिल आदमी है, ठीक है। तो उस पर जब हम जवाब देते हैं तो फिर ये शोर मचाते हैं, फिर ये टॉलरेंस इनकी ख़त्म हो जाती है। तो मैंने तो देखे ना दलील से बात की थी कि मुझे इनकी बातों की ज़रूरत नहीं है। इशू तो कश्मीर का है ना, बिल्कुल। तो जो प्रिवेल करेगा वो तो अली गिलानी और आसिया अंद्राबी और यासीन मलिक और मीर वाइस फारूक, उमर फारूक का बयान जो है ना वो प्रिवेल करेगा ना। तो उन्होंने क्या कहा नवाज शरीफ के बारे में? अच्छा, मुझे बताएं कि काफ़ी तनकीद भी लेकिन हुई है कि बलूचिस्तान का मामला अक़वाम मुत्तहिदा में नहीं बताया गया, कुलभूषण यादव का जिक्र नहीं किया गया, बल्कि उसको इस्तेमाल करना चाहिए एज अ टूल, क्योंकि इंडिया पे तो हावी हुआ है, बल्कि डिप्लोमेटिक आइसोलेशन की बात हो रही है। देखें, बात यह है कि इससे पहले बलूचिस्तान की बात हो चुकी है, उसके डोजियर्स यूनाइटेड नेशंस में दिए जा चुके हैं कुलभूषण के। इस दफ़ा जो प्योर ये कश्मीर पे बात थी और ये समझते हैं इन बातों को और ये अंदर से कह रहे होंगे कि हमने ठीक कहा है, लेकिन इन्होंने अपोजिशन भी तो करनी है। अगर हम उसमें कुलभूषण और बलूचिस्तान को भी ले आते तो कश्मीर का जो मसला है ना, हमने सिर्फ इसको कश्मीर सेंट्रिक रखा था। और नवाज शरीफ में और इन लोगों में फ़र्क है, ये जो बातें कर रहे हैं। नवाज शरीफ जो है वो एक स्टेट्समैन है ना। स्टेट्समैन इतने छोटे मोटे अगर किसी बंदे को पकड़ा हुआ है ना, उसके ज़रिए से हमने और बहुत सारे लोग पकड़ लिए और प्राइम मिनिस्टर नाम ले, ये क्या बात है बच्चों वाली, नाम ले। लेकिन असल में मसला ये है कि मोदी साहब ने बलूचिस्तान का जिक्र किया तो वो फिर ओपन द फील्ड की बात हो जाती है। नहीं, मोदी के ग्राउंड में तो हम नहीं खेल रहे ना। देखना ये है कि कश्मीरी क्या कह रहा है और हिंदुस्तान में नवाज शरीफ के पुतले क्यों जल रहे हैं। इनके तो नहीं जल रहे, इनके दौर में तो कश्मीर को बोर्ड हटा दिए थे। मैंने यही तो कहा था।
اور میں ہسٹوریکل بات کرتا ہوں، اسی لیے یہ پھر انٹالرنس کا مظاہرہ کرتے ہیں، بات سنتے نہیں. بھائی آپ نے جو کچھ کیا تھا وہ بھی تو مطلب ہے نا. اور نواز شریف نے جو ایک دیکھیں پرویز مشرف نے دفن کر دیا تھا اس کشمیر کے مسئلے کو. اس نے یہ کہا کہ یہ غیر مؤثر ہو گئی، انفریکچس ہو گئی قراردادیں. اس نے 5-6 نئے سولوشن پیش کیے جس پہ علی گیلانی نے یہ کہا کہ پرویز مشرف کشمیریوں کا غدار ہے. ٹھیک ہے، یہ آن ریکارڈ اس نے کہا. ٹھیک ہے، لیکن اس کے بعد پیپل پارٹی کی گورنمنٹ آئی نا. انہوں نے یہ ان کا تو کام اور ہے، اسی میں یہ لگے رہے، 5 سال گزار دیا انہوں نے. اب اس پہ میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا. پرائم منسٹر نواز شریف نے 3.25 سال جو ہمارے گزرے ہیں اس میں فلیش پوائنٹ پہ لے کے آئے ہو کشمیر کو. تو آپ مطلب باتیں اب دیکھو نا. لیکن سر فلیش پوائنٹ اگر بنا، اور اس پہ بھی سوالیہ نشان ہے کہ فلیش پوائنٹ بنا ہے یا نہیں، وہ تو صرف اس وجہ سے بنا ہے شاید کیونکہ ظاہر ہے سمر پہ یہ انسرجنسی، احتجاج، پھر جو انسانی حقوقی خلاف ورزیاں تھیں وہ زیادہ ابھر کے سامنے آئی ہیں. تو یہ ہماری کشمیر پالیسی کی وجہ سے تو نہیں، یہ تو بھارت کی اپنے کام کی وجہ سے ہے. بات تو یہی ہے، ہم تو ایک سفارتی سیاسی اور اخلاقی طور پہ سپورٹ کر رہے ہیں نا. ہم تو یہی کہہ رہے ہیں، میں نے کل بھی یہ کہا ہے کہ یہ اٹوٹ انگ نہیں ہے. آپ یہ دہلی میں کہہ کے آئے ہوں انٹر پارلیمنٹری ڈائلاگ جو ہوئے تھے ہمارے، کہ بھئی عجیب و غریب اٹوٹ انگ ہے کہ جس کو ٹوٹنے سے بچانے کے لیے آپ نے 7 لاکھ فوج رکھی ہوئی ہے. تو اٹوٹ انگ تو وہ ہوتا ہے جہاں محبت کے زمزمے بہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو بات یہ ہے کہ فلیش پوائنٹ اس سے پہلے کیوں نہیں بنا تھا؟ 1 لاکھ سے زیادہ لوگ شہید ہو چکے ہیں. کوئی پہلی دفعہ تو ظلم نہیں کر رہی ہندوستان کی فوج. کیا مشرف کے دور میں نہیں ظلم ہو رہا تھا؟ لیکن مشرف کیا کے دور پیپل پارٹی کے پچھلے دور میں نہیں ہو رہا تھا؟ لیکن مشاہد اللہ صاحب مشرف کے دور میں بہت قریب تھے ایک اگریمنٹ پہ کشمیر پر. قصوری صاحب جب میں نے تو دیکھیں ان کے سب سے بڑے لیڈر کی جو آن ریکارڈ بات ہے، ابھی آپ انٹرنیٹ پہ چیک کر رہے، اس نے کہا تھا یہ غدار ہے. اس نے ہمارا دیکھیں نا، اس میں سیلف ڈٹرمنیشن کی تو بات ہی نہیں تھی، اس میں پلیبسٹ کی بھی بات نہیں تھی. وہ نئی کہانیاں انہوں نے شروع کر دی تھی اور وہ بھی مطلب نہیں کر پائے تھے. اس پہ انہوں نے دیکھیں بات یہ ہے کہ اصل ایشو کس کا ہے؟ ٹھیک ہے، انہی کا ہے نا. تو انہی کی بات پریویل کرے گی نا. میں نے جو وہ نواز شریف کے بارے میں کیا کہتے ہیں، پیپل پارٹی کے بارے میں کیا کہتے ہیں، اور پرویز مشرف کے بارے میں کیا کہتے ہیں. اتنی سی بات ہے. ہم تو کچھ زیادہ مطلب آرگومنٹ کی بات ہے نا. تو بات یہ ہے کہ کشمیریوں پہ تو ظلم ہو رہا ہے بہت عرصے سے. اب یہ ہے کہ آپ 12-13 سال کے بچے، اب مسئلہ اس وقت جو ہے نا پرابلم ہندوستانی حکومت کے لیے جو پتلے جلا رہے ہیں نواز شریف کے، اور نواز شریف کے خلاف وہاں پہ نعرے بازی ہو رہی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اب جو کشمیر کی جنگ آزادی ہے وہ کشمیر میں تو بے قابو ہو ہی چکی ہے، لیکن وہ کشمیر سے نکل کے ہندوستان کے اندر چلی گئی ہے. اب پاکستان کے جھنڈے لگنے شروع ہو گئے ہیں تریپورہ میں اور بہار میں. اور اس کے علاوہ جو شیڈول کاسٹ ہے دلت، جی وہ انہوں نے علیحدہ وطن کا لاکھوں لوگ اکٹھے کر کے مطالبہ کر دیا. کنہیا جو ہے یہ جو دہلی یونیورسٹی کا جو اسٹوڈنٹس یونین کا جو پریزیڈنٹ ہے وہ اس کو مینیج کرتا پھر ہے. تو اس 22 ان کے ضلعوں میں پہلے سے علیحدگی، ناگالینڈ سے لے کے آسام تک، اور نکسل باڑی اور فلانا یہ وہ. اچھا اب وہ اس پریشر میں اتنے زیادہ آ چکے ہیں کہ انہوں نے ایک دم اپنے سارے کارڈ اوپن کیے اور ادھر ظلم کرنا شروع کر دیا. وہ ظلم جو ہے دیکھیں نا، اندھا کر دیا 150 لوگوں کو. 100 سے زیادہ لوگوں کو مار دیا انہوں نے. کرفیو ابھی بھی جاری ہے. کرفیو جو ہے 85 سے زیادہ 86-87 دن ہو گئے، 3 مہینے آلموسٹ. 3 مہینے ہو گئے. تو بھائی بات یہ ہے کہ اس میں پاکستان نہیں، حکومت پی ایم ایل این کی اور میاں محمد نواز شریف وہ کیا کر رہے ہیں مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. مزہ تب آتا ہے کہ جب دوسرے کہیں. لیکن مسئلہ مجھے ایک بات بتائیں، ایک پوائنٹ، ایک سیکنڈ، ٹھیک ہے، وہ ایک مردہ گھوڑا تھا نا. یہی میں کہنے کی تھی. او آئی سی نے ایک زندہ گھوڑے کا کردار کیسے ادا کیا ہے، اس میں کوئی آپ کریڈٹ دیں گے یا نہیں؟ ایران جو ہے وہ کہہ رہا چاہے باہر کو بھول جاؤ، ہم گوادر میں سی پیک میں ہم حصہ لیں گے. لیکن مشاہد اللہ صاحب اب افغانستان کو دیکھیں، ہم سے ناراض ہے، انڈیا کے ساتھ زیادہ قریب ہیں. سارک کا معاملہ آپ کو پتہ ہے یہ سارا کچھ کس طرح سے ہوا، جس میں میانمار بھی شامل ہے. تو ایک طرح سے پاکستان انسرکلڈ تو ہے، گھرا ہوا تو ہے. لیکن گھرا ہوا تو رہے گا نا. نہیں تو یہ کمزوری نہیں ہے ہماری، سفارتی کمزوری نہیں ہے. دیکھیں
افغانستان ماضی میں بے شمار مرتبہ اسی طرح کا کردار ادا کرتا رہا، اس کو چھوڑ دیں. جو ہم نے ان کے ساتھ کیا وہ اپنی جگہ ہے. اس وقت وہاں پہ ناردرن الائنس جو ہسٹوریکلی ٹھیک ہے وہ کیونکہ موقع تھا نئے صدر کے ساتھ اور وہ ہم نے گوا دیا. نہیں، ہم نے گوایا نہیں، ہم نے کوشش کی، کسی نے بھی نہیں گوایا. اس میں ایک گریٹ گیم ہو رہا ہے یہاں پہ. لیکن آپ یہ کیوں نہیں دیکھتی کہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے پہلے جب انڈیا یہ سب کچھ کر رہا تھا تو روس کی فوجیں آ کے یہاں پہ مشق کر رہی ہیں اور آج بھی ادھر ہی ہیں. 10 اکتوبر تک ادھر ہی. تو ظاہر ان کی دلچسپی ہے نا، کیونکہ وہ آرمز بیچنا چاہ رہے ہیں پاکستان. ان کی دلچسپی ہے، لیکن آپ یہ کریڈٹ نہیں دیں گی کہ رشیا جو ہسٹوریکلی انڈیا کا ساتھی رہا ہے وہ پاکستان ایسے موقع پہ آیا ہے. لیکن سر انیشیشن تو پیپلز پارٹی کی زمانے میں ہوئی تھی، زرداری صاحب نے کی تھی. کیا کی تھی؟ یہ روس کے ساتھ جو تعلقات بہتر کرنے کی تھی، یہ تو پیپلز پارٹی کے زمانے میں ہوئی تھی. روس میں کا پہلا وزیر اعظم کون ہے جس نے روس کا دورہ کیا تھا، یہ مجھے بتائیے. تو ظاہر ہے وزیر اعظم نے تو نہیں کیا، آپ صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن پہلا کون ہے؟ میری بات رک جائیں، میں ہسٹوریکل بات کر رہا ہوں. 98 یا 9 کی بات ہے. پرائم منسٹر نواز شریف وہ پہلے وزیر اعظم ہیں جنہوں نے روس کا دورہ کیا تھا اور میں اس میں ساتھ تھا. سمجھئے، میں وہ کہانی بھی بیان کر سکتا ہوں کہ بورس یلسن کے ساتھ کیا بات ہوئی، پریماکوف سے کیا مذاکرات ہوئے، اس نے کیا کہا کیا نہیں کہا. یہ ایسے نہیں زرداری. چلے تاریخ سے اب حال پہ آتے ہیں. اب یہ جو مشترکہ اجلاس تھا، کیا فائدہ ہوا اس کا؟ فائدہ بھی ہوا یا نہیں ہوا؟ کیا نتائج حاصل ہوئے؟ دیکھیں، مشترکہ جو اجلاس تھا اس میں کچھ ایک تو بل تھے بہت ہی امپورٹنٹ، جی وہ پاس ہو گئے. بالکل. نمبر 2 ایک متفقہ قرارداد پاس ہو گئی. لیکن اس سے پہلے بھی تو ہوئی تھی. کون سی؟ کشمیر کے حوالے سے. دیکھیں، بات یہ ہے کہ اگر ایک دفعہ ہو جائے اس کا مطلب ہے دوبارہ نہیں ہونی چاہیے. کشمیر پہ تو 70 سال سے ذکر ہو رہا ہے. جی. ہر سال یونائٹڈ نیشن میں بات ہوتی ہے. تو اس بات کا تو مطلب یہ ہے کہ اگر ایک دفعہ وزیر اعظم نے بات کر دی تو دوبارہ نہیں کرنی. بات یہ ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم سیاسی، سفارتی اور اخلاقی مدد کشمیریوں کی اوپنلی کریں گے اس وقت تک جب تک ان کا مسائل حل نہیں ہو جاتے، انہیں سیلف ڈٹرمنیشن یا پلیبسسٹ نہیں مل جاتا. تو یہی ہم کرتے ہیں. ہم بار بار باور کرائیں گے، لوگوں کے ضمیر کو جھنجھوڑیں گے، مطلب دنیا کے ضمیر کو جھنجھوڑیں گے اور انہیں مجبور کریں گے کہ یہ مسئلہ جو ہے وہ کشمیری مظلوم ہے، کشمیری آزادی چاہتے ہیں. وہ کچھ اور نہیں مانگ رہے، وہ اپنی خواہشات جو ہیں ان کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں ایک ایسے خطے میں جس خطے کو ہندوستان کا وزیر اعظم جواہر لال نہرو اقوام متحدہ میں لے کے گیا تھا اور وہاں پہ متفقہ قرارداد ہوئی تھی کہ پلیبسسٹ ہوگا، سیلف ڈٹرمنیشن ہوگی. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ بات کرنے کا مشاہدہ خان صاحب. لیکن وقت ہوا ہے اب بریک کا، اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے کراچی میں کروڑوں روپے کا اسلحہ برآمد ہوا ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ ویلکم بیک ٹو دا شو. کراچی کے علاقے عزیز آباد سے اسلحے کی ایک بڑی کھیپ پولیس نے برآمد کی، لیکن کیا یہ پولیس کی کامیابی ہے یا ناکامی؟ اس کے علاوہ اس اسلحے کی برآمدگی کے بعد کئی سوالات نے جنم لیا ہے. تفصیلات علی ہاشمی کی اس رپورٹ میں. کراچی کے علاقے عزیز آباد میں ریڈ ہوا اور 90 جو کراچی کی سیاست میں اہم مقام رکھتا ہے اس کے قریب موجود ایک گھر سے پولیس نے اسلحے کا اتنا بڑا ذخیرہ برآمد کر لیا جو 3 ٹرکس اور 2 پولیس موبائلز میں بھر کر محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا. اس برآمدگی میں 11 اینٹی ایئر کرافٹ گنز، 17 گرینیڈ لانچرز، 39 LMGs، 9 RPGs، 782 SMGs، 11 7mm، 1 M16، 32 چائنا رائفلز، 10 G3، 5 اسنائپر رائفلز، 2 ریپیٹرز، 9 SMGs اور 245 میگزینز جو SMGs اور G3 کے تھے. اس کے علاوہ 200 دستی بامبز، 2000 رائفل گرینیڈز، 140 بلٹ پروف جیکٹس اور بڑی تعداد گولیوں کی بھی شامل تھی. اس اسلحے کے ذخیرے کی برآمدگی کے بعد پولیس نے پریس کانفرنس کی اور بتایا لندن میں مقیم کچھ عناصر راہ سے مل کے اور ساؤتھ افریقہ گروپ وہ شامل ہے. یہاں ساؤتھ افریقہ اور لندن کا ذکر تو کیا گیا لیکن کراچی کا ذکر کرنا شاید بھول ہی گئے. اسی لیے تو کچھ سوالات جنم لیتے ہیں. 120 گز کے گھر کے پانی کے ٹینک میں اسلحے کا اتنا بڑا ذخیرہ آخر آیا کیسے؟ اسے اس جگہ تک آخر پہنچایا کیسے گیا؟ جب پہنچایا جا رہا تھا تو ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے اور ان کی انٹیلیجنس آخر کیا کر رہی تھی؟
15 मिनट का काम था कि घर के मालिक का भी पता कर लिया जाता, लेकिन AIG साहब को घर के मालिक का भी इल्म न था। आखिर कराची में और कितने असलहे के ज़खायर मौजूद हैं? कराची में असलहे का जखीरा होते वक्त जिन अफसरान की मिली भगत थी या लापरवाही थी, क्या कभी उन्हें भी सजा मिलेगी? बहरहाल कहा गया कि इसमें नेटो का असलहा भी शामिल था। इस असलहे को मुहर्रमुल हराम में इस्तेमाल किया जाना था और उनका मकसद था कि 9 या 10 मुहर्रम के इर्द गिर्द कोई बहुत बड़ी दहशतगर्दी की जाए। नेटो का असला कराची की हुदूद पार करता हुआ, कई पुलिस थाने क्रॉस करता हुआ आखिर अजीजाबाद तक पहुंचाया कैसे गया? अब देखना यह है कि और कितने असलहे के ज़खायर कराची में मौजूद हैं। ऐसा एक भी असलहे का जखीरा न सिर्फ पुलिस की नाकामी है, बल्कि दूसरी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज और उनके इंटेलिजेंस की कारकर्दगी पर सवालिया निशान भी है। कैमरामैन अली के साथ अली हाशमी, डॉन न्यूज, कराची। ये असलहा बरामद हुआ। इसके अलावा आज कार्रवाइयाँ भी हुई कराची में और कलदम जमात के कुछ कारकुनान को पकड़ा भी गया। सिक्योरिटी कितनी ख़तरनाक है, कितना इस वक्त कराची में बेहतरी आई है या नहीं आई, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी नज़ीर लगारी साहब कराची से मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का लगारी साहब। असलहा ये जो पकड़ा गया है, सबसे परेशान कुन बात तो यही है क्योंकि करोड़ों रुपए का है। तो ये किस तरह से, ये इतने सालों से ऑपरेशन चल रहा है कराची में, मगर इस पे काबू पाया नहीं गया, ये असलहा का जो मसला है। जिस इलाके में असला पकड़ा गया है वहाँ पर सिक्योरिटी, पुलिस या सिविलियन इदारों की रसाई आसान नहीं थी, बल्कि सिविलियन को तस्वुर भी नहीं कर सकता था कि ऐसे इलाके में एक छोटी सी छुरी लेकर भी निकल कर वहाँ पहुँच जाए, ऐसा मुमकिन नहीं था। उस इलाके में कोई मुसल्ला शख्स दाखिल नहीं हो सकता था। तो जाहिर है किसी न किसी तरीके से ये असला यहाँ पहुँचा है ना, और जितनी बड़ी मिकदार में बताया जा रहा है उतनी बड़ी मिकदार में वहाँ से बरामद हुआ। तमाम लोगों ने देखा है कि किस तरह से बरामद किया जा रहा है। तो अब इस ऑपरेशन को कम से कम जब तक कोई एविडेंस ना हो, मैं तो मुश्तबा नहीं मानूंगा, मैं इस पर शक नहीं करूंगा। यहाँ असला बरामद हुआ है, लाया कैसे गया? अगर जिनको सहूलत थी यहाँ तक असला लाने की, जाहिर वही लाए होंगे ना। तो ऐसा तो नहीं ला सकता है कोई इस तरह का आदमी तो नहीं ला सकता है जिसका इस इलाके में असर रसूख ना हो या अंडरग्राउंड ऐसा कोई सिस्टम मौजूद ना हो जो तमाम चीजों को मॉनिटर करता है। तो यहाँ तो किसी का सिस्टम नहीं था। बल्कि लगारी साहब, ये भी हमें मालूम हुआ है, बाज़ इत्तलात हैं कि जो ग्रीस लगा हुआ था इस असलहे पर, वो ऐसा था जो समुंदर को मतलब वाटर प्रूफ होता है। तो ये जाहिर होता है कि समुंदर के जरिए आया था। ये यकीनन आया होगा, जरिया कोई भी अख्तियार किया गया हो, असला आया, असला यहाँ पहुँचा, उस पर जो है वो कोई निशानात भी होंगे कि कहाँ ये बनाया गया, कहाँ पर बना, फिर यहाँ पर पहुंचा होगा, यहाँ से शहर सारे से गुजरकर इस इलाके में पहुंचा होगा। और ये एक बड़ी कार्रवाई थी जो पुलिस ने की और यहाँ से असला बरामद हुआ। और शुक्र ये है कि कोई बड़ा मिसहैप शहर में नहीं हुआ और उससे पहले ये चीज बरामद हो गई है। अब ये कैसे यहाँ पहुंचा, इसके बारे में हमें कम से कम उन इदारों पर भरोसा करना चाहिए जो इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। और अब हम ऐसे सवाल खड़े कर रहे हैं कि जो इसको ही मुश्तबा शक डालते हैं कि जी पुलिस ने पता नहीं कैसे कर दिया, पुलिस 120 गज के मकान में कैसे दाखिल हो सकती है। वहाँ पर शायद अंदाजा नहीं है कि किस तरह से घर बने हुए हैं, किस तरह से मकानात बने हुए हैं, अंडरग्राउंड अगर कोई चीजें हैं। आपको पता है कि पाक कॉलोनी के इलाके जहानाबाद में अंडरग्राउंड एक पूरे का पूरा सिस्टम मौजूद है, और सिस्टम मौजूद था जहां पर लोग बैठते थे, जहां पर पुलिस के वो लोग बैठते थे जो जराइम पेश अफराद से मिले हुए थे। ये 15-20 साल पहले तो यहाँ एक सल्तनत कायम थी, अंडरग्राउंड सल्तनत जी। तो अंडरग्राउंड सल्तनतें कहीं मौजूद हैं, बहुत जगहों पर मौजूद हैं। आपको लगेगा कि आपके सामने कोई शख्स अलमारी खोलकर उसमें दाखिल हुआ है, तो मालूम है कि अलमारी नहीं थी, वो कोई दरवाजा था और दरवाजे से कहीं किसी और जमाने में निकल गया, किसी और दुनिया में निकल गया। तो यहाँ दुनियाएं बनी हुई हैं, अंडरग्राउंड दुनिया है, और आपको पता ही नहीं चलता है कि जमीन के अंदर कौन कौन सी चीजें कहाँ कहाँ पर आबाद हैं, किस तरह से बनी। अच्छा, आज जो कलदम जमात है एक अलकायदा, उसके 8 कारकुनान भी पकड़े गए हैं। तो सिर्फ अगर मतलब एक तरफ अजीज़ाबाद में ये असलहा का मामला था, दूसरी तरफ ये शिद्दत पसंद तंजीमें हैं जो छुपी हुई हैं,
विच मेक्स इट मच मोर कॉम्प्लिकेटेड कि अगर आप कराची में अमन व अमान को दोबारा से आप कायम करने की जब कोशिश करते हैं, क्योंकि आसानी से जराइम पेशा अफराद जो हैं कराची जैसे शहर में, जैसे आपने बताया, छुप सकते हैं। जी बिल्कुल ऐसा है कि यहाँ पर जराइम पेशा गिरोह मौजूद हैं। यहाँ पर जो लोग मंशियात का धंधा करते हैं, जाहिर है उनकी एक पूरी दुनिया होगी जिसको हम अंडरवर्ल्ड कहते हैं। इसी तरह से जो असले का कारोबार करते हैं उनकी एक अपनी अंडरवर्ल्ड है, और उसका कारोबार जो लैंड माफिया का कारोबार करते हैं, जमीनों पे धंधा करते हैं। और अच्छा, इसमें कहीं ना कहीं पुलिस या कोई ना कोई सिविलियन इदारा या कोई इस तरह के जो असला बरदार इदारे होते हैं वो उनके साथ मिले हुए होते हैं और फैसिलिटेटर्स होते हैं, और वो करते रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं होगा कि यहाँ पर कोई ना कोई फैसिलिटेटर मौजूद रहा होगा, और इन तंजीमों को भी ये सहूलत हासिल होती होगी। लेकिन हमें इस वक्त देखना चाहिए, इस वक्त रेंजर्स और पुलिस जो है अपनी लीडरशिप के साथ कंसिस्टेंसी के साथ एक ऑपरेशन कर रही है, और उस ऑपरेशन के नताइज बरामद हो रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बात करने का नज़ीर लगारी साहब। कराची की बात हो रही है कि कराची में पुलिस और रेंजर्स की कार्रवाइयाँ जारी हैं। सबसे बड़ी कार्रवाई नॉर्थ कराची में की गई, जहां कलदम तंजीम के दहशतगर्दों की गिरफ्तारी अमल में आई। इसी पर हम मज़ीद बात करेंगे इमरान हफीज़ से, जो डॉन टीवी के नुमाइंदा हैं। बहुत बहुत शुक्रिया इमरान वक्त देने का। इमरान, क्या तफसीलात हैं आज की जो कार्रवाई थी, और ये जो कारकुनान हैं कलदम जमात के जो पकड़े गए हैं? जी जी, क्या तफसीलात है जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने जो ब्रीफिंग भी दी है? जी, कल काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने जो है वो दरमियानी शब एक नॉर्थ कराची सेक्टर 5B में एक तुर्की खिलाफ कार्रवाई की थी, जहां कलदम जमात के दहशतगर्दों का इजलास जारी था, जो मुमकिन तौर पर दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी जो है वो कराची में कर रहे थे। इन दहशतगर्दों का ताल्लुक जो है कलदम लश्कर झंवी और अलकायदा बरसगीर से इनका ताल्लुक बताया जाता है। इब्तदाई तौर पर वहाँ पर जो है जब खासा मुकाबला चला है, तकरीबन आधे घंटे से जायद जो है वो दहशतगर्दों और CTD की टीम के दरमियान जो है फायरिंग का तबादला चला, और फिर आखिर जो है वो CTD की टीम जो है वो उस मकान में दाखिल होने में, या दहशतगर्दों का जो ठिकाना था उसमें दाखिल होने में कामयाब हुई, और फौरी तौर पर जो है वो 5 दहशतगर्द हैं उनको गिरफ्तार किया। इसके बाद जो दीगर दहशतगर्द वहाँ पर इजलास में मौजूद थे, जो मुस्तफिल की आबादी के वक्त में ये इनका ठिकाना था, जो मुस्तफिल मकानात के अंदर जो है वो कूद गए, जिसके बाद मजीद नफरी तलब की गई और पूरे इलाके को कॉर्डन ऑफ किया गया और घर घर तलाशी ली गई। उसके बाद जो है मजीद 4 दहशतगर्द जो है वो वहाँ से गिरफ्तार किए गए, और उनके कब्जे से बड़ी तादाद में असला और गोला बारूद भी बरामद किया गया है। बहुत बहुत शुक्रिया इमरान, बहुत बहुत बात करने का। लेकिन अब वक्त हुआ है ब्रेक का। ब्रेक के बाद दुनिया भर में जो टैक्सी ऐप्स बहुत मकबूल हुई हैं, अब पाकिस्तान में भी मैसर हैं, और उनकी मार्केट कितनी बड़ी है। ब्रेक के बाद पाकिस्तान में सफरी सहूलियात में जिद्दत ने नौजवानों के लिए काम के नए मौके खोल दिए हैं। गैर मुल्की कंपनियों की जानिब से मुतारिफ करवाई जाने वाली सफरी सहूलियात मुसाफिरों के लिए भी आसानी पैदा कर रही हैं। देखिए ये रिपोर्ट। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम इमरान है। मैं करीब का वेल्डर हूँ प्लस कैपिटल हूँ। कुछ महीने पहले मैंने करीब ज्वाइन किया था, अराउंड 4 months बैक। उस वक्त मैं अनएम्प्लॉयड था। मैं एक अकाउंटिंग ग्रेजुएट हूँ। मुझे एक दोस्त ने रिकमेंड किया था करीब के बारे में। करीब मैंने ज्वाइन किया एज एन एक्सपेरिमेंट, ट्राई इट आउट और देखूँ कि इससे मुझे क्या फ़ायदा होता है। मैंने एक गाड़ी के साथ ज्वाइन किया करीब को, और इस वक्त मेरी मल्टीपल गाड़ियाँ हैं जो मैं चला रहा हूँ, और मेरे ऑलवर्ड्स कैपिटल भी है जो चला रहे हैं मेरे लिए। करीब मैंने जब ज्वाइन किया तो आई फेल्ट कि बहुत प्रोफेशनल एनवायरनमेंट है। इस तरह की सर्विस मैंने सिर्फ प्रोफेशनल कंपनीज में ही देखी है। आप जैसे किसी प्रोफेशनल कंपनी में एंटर होते हैं, जिस तरह आपकी इज़्ज़त होती है और जिस तरह आपको हर चीज़ प्रॉपर तरीके से, प्रॉपर गाइडलाइन से, उसी तरह ये करीब में आई फेल्ट कि इन्होंने प्रॉपर प्रोफेशनल तरीके से मुझे सारा गाइड किया। इसीलिए मैं आज जहाँ पर हूँ मैं इसी वजह से हूँ कि इन्होंने एज अ वेल्डर मुझे प्रोफेशनली ट्रीट किया,
اور مجھے کوئی دقت کا سامنا نہیں ہوا. بیسک بہت اچھا پلیٹفارم ہے میرے جیسے ینگسٹرس کے لیے جو سیلف امپلائڈ ہونا چاہتے ہیں, جن کے پاس جابس نہیں ہے, جو مل نہیں رہی, جو ابھی گریجویٹ ہوئے یا ایکسپیرینس نہیں ہے, یا پھر وہ ایز اے سائڈ انویسٹمنٹ کوئی ریونیو جنریٹ کرنا چاہتے ہیں, ان کے لیے بہت اچھا پلیٹفارم ہے. یہ نئی ٹیکسی ایپس جو ہیں یہ تو ڈرائیور تھے اور ان کی بات ہم نے سنی, لیکن اب سنتے ہیں کہ جو عام ٹیکسی ڈرائیور ہیں وہ ان نئی سہولیات کے بارے میں کیا کہتے ہیں. تو یہ تو ساری سروسیں چل رہی ہیں, کسی سے فرق نہیں پڑا, تو اس سے کیا فرق پڑے گا, وہ اپنا کریں گے, ہم اپنا کر رہے ہیں. ہمیں کوئی فرق نہیں پڑا کیونکہ یہاں پہ جو وی آئی پی لوگ ہیں جن کے پاس پیسہ ہے, دولت ہے, وہ کال کرتے ہیں, ان کے لیے تو وہ سروس اچھی ہے. ورنہ اس کے جو غریب لوگ ہیں جس نے 50 دینا ہے, 100 دینا ہے یا 150 دے کے ٹیکسی میں جانا ہے, ان کے لیے تو لوکل ٹیکسی ٹھیک ہے. جس اسٹاپ پہ کھڑے ہوں گے وہاں پہ ان کو ٹیکسی اویلیبل ہے. ساڑھے تو فرق پہ ہی نہیں سکا, اس کی سواری اپنی ہے, ساڑی سواری اپنی ہے. بالکل پڑے گا, کیوں نہیں پڑے گا, کیونکہ جو آپ جب میٹرو آئی ہے اس طرح اس پہ بھی ٹیکسی کا کام پہ فرق پڑا ہے, جو دوسری سروس چل رہی ہے اس سے بھی فرق پڑا ہے, جو بھی نئی سروس آئے گی دوسرے تو فرق پڑنا ہے, لازمی پڑنا ہے. جب ایک اچھی سروس ہے وہ تو آنی چاہیے, کیونکہ لوگوں کو سہولیات ملنی چاہیے. ملک اسی طرح نہیں رہنا چاہیے نا سارا. اب 60 سال ہو گئے ہیں تو وہ پرانا سسٹم تو ختم ہونا چاہیے, نیا آنا چاہیے. ان نئی ایپس کی کتنی بڑی مارکیٹ ہے, ان سروسز کی کتنی بڑی مارکیٹ ہے, اس کے لیے اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں آمنہ عاصم جو اوبر ٹیکسی ایپ ہے اس کی مارکیٹنگ مینیجر ہیں. بہت بہت شکریہ وقت دینے کا. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می. میرا بہت خوش ہوں یہاں ہو کر. آمنہ, کتنی بڑی مارکیٹ ہے پاکستان میں, کیونکہ ابھی میرا جہاں خیال ہے کہ اوبر جو ہے کم سے کم صرف لاہور اور کراچی میں ہے, اور آپ کی کمپٹیشن بھی ہے کریم کے نام سے. So how big of a market is it? بالکل. اب اگر دیکھا جائے تو ہم تو اپنی مارکیٹ سمجھتے ہیں کہ ہم ریلائبل ٹرانسپورٹ دینا چاہتے ہیں پورے پاکستان کو. اب اس میں صرف ابھی ہم نے لانچ کیا ہے لاہور اور کراچی میں, مگر ہمارا بالکل پلان ہے ایکسپینڈ کرنے کا, صرف اسلام آباد اور راولپنڈی تک نہیں بلکہ اور چھوٹے شہروں میں بھی. سو ہمارے لیے ٹیئر 2 سٹیز جیسے کہ فیصل آباد, گجرانوالہ, سیالکوٹ, کوئٹہ, ہم ان سب میں اوبر کی سہولت بیسکلی ان کی پاپولیشن کو دینا چاہتے ہیں. سو ہمارے لیے پورا پاکستان اور پورے پاکستان کے لیے ایک ریلائبل اور سستا معیاری ٹرانسپورٹ سسٹم بیسکلی پرووائڈ کرنا, وہ ہمارا اس وقت. لیکن آمنہ, جہاں پاکستان میں اور خاص کر بڑے شہروں میں چنگچی, رکشے, ٹیکسی وغیرہ ہیں, تو فرق کیا ہے, what's the difference? بیسکلی یہاں پہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہمارے لیے آتی ہے سیفٹی اور ریلائبلٹی. سو آپ سب سے پہلے اگر اس کو اس طرح دیکھیں کہ جب آپ ایک رکشے میں بیٹھتی ہیں تو آپ کو اس رکشے ڈرائیور کے بارے میں کچھ نہیں پتہ ہوتا کہ وہ رکشہ رجسٹرڈ ہے یا نہیں ہے, اس ڈرائیور کا نام کیا ہے, ان کا ID کارڈ نمبر کیا ہے, کیا ان کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہے کہ نہیں. سو اب ہم آپ کو یہ سہولت دیتے ہیں کہ جب آپ ایک اوبر میں بیٹھتی ہیں تو بیٹھنے سے پہلے آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ اس ڈرائیور کا نام کیا ہے اور کہ وہ اوبر کے سرٹن چیکس اور میجرز میں سے گزر چکے ہیں, مطلب کہ آپ کو پتہ ہے ان کے پاس اور سیکیورٹی کے کیا چیکس اینڈ میجرز ہوتے ہیں. ہم اس کو 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کرتے ہیں. سب سے پہلا حصہ ہے کہ آپ کی گاڑی میں بیٹھنے سے پہلے اوبر کا جو بھی ڈرائیور ہے اس کا NIC جو ہے اس کو ہم ویریسس کے تھرو ویریفائی کرتے ہیں ٹو میک شور کہ ان کا نادرا کا سارا سسٹم ان پلیس ہے. اس کے بعد ہم ان کا ڈرائیورز لائسنس چیک کرتے ہیں ٹو میک شور کہ اس پر ان کے کوئی اوفینسز نہیں ہیں. اس کے علاوہ ہم ان کو ایک مینڈیٹری سیکشول ہراسمنٹ ٹریننگ دیتے ہیں جس میں ان کو بتایا جاتا ہے ایک تھرڈ پارٹی NGO کے تھرو ہاؤ ٹو بیہیو ان این انوائرمنٹ جہاں پہ ایک ٹرانسپورٹ انوائرمنٹ ہے, وہاں پہ کیسے انہوں نے بیہیو کرنا ہے ود دیئر کلائنٹ. ٹھیک ہے. اچھا آمنہ, مجھے ٹویٹر پہ کچھ میسیجز آئے, ہم نے اس کے بارے میں لوگوں سے کافی جاننا کی کوشش کی. تو ایک واقعہ ہوا تھا کسی, میں نام نہیں لوں گی کس کے ساتھ, اور یہ ہوا تھا کہ وہ لاہور میں ہوا تھا. ایک گاڑی ٹیکسی منگوائی, جب وہ بیٹھے تو ڈرائیور کے علاوہ 2 اور لوگ بیٹھے ہوئے تھے, اور ظاہر انہوں نے منع کیا اور کافی لڑائی جھگڑا بھی ہوا. پھر اس کے بعد کمپلین کیا اور انہوں نے ایسے کیا کہ وہ پھر ٹیکسی وہیں چھوڑ کے چلے گئے تھے اور دوسری گاڑی انہوں نے پکڑ لی. تو ایسے واقعات بھی سننے میں آ رہے ہیں. اور دوسرا ایک اور مسئلہ جو سامنے آیا تھا کہ عید الفطر پر گاڑیاں مل نہیں تھیں, ٹیکسیز نہیں مل رہی تھیں. تو یہ چیلنجز ان کا تو سامنا ہوگا آپ کو. جی بالکل. سو میں پہلے آپ کے پہلے مدعے پہ نظر ڈالنا چاہتی ہوں وچ از کہ ہمارا اوبر کا جو ہے مشن وہ تو یہ ہے کہ ہم سیفٹی کو بہت امپورٹنس دیں, لاہور میں بھی اور کراچی میں بھی. اب
मगर ऐसे वाक़यात हमारे सामने आते हैं और ऐसे वाक़यात के लिए डील करना और इनके साथ इनको हैंडल करना, उसके लिए हमने सर्टन प्रोसेसेस प्लेस में रखे हुए हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट हमारे लिए यहाँ पे है फीडबैक। हमें जैसे ही पता चलता है कि ऐसी हमारे पास कंप्लेन आती है, चाहे ऐप में या सोशल मीडिया पे, हम उस पर फ़ौरन एक्शन लेते हैं। तो हमारे पास 24/7 सपोर्ट है जो कि ड्राइवर्स और राइडर्स को उनके कंप्लेंट्स में विदिन 6 आवर्स उस पर एक्शन करती है। अब चाहे उस एक्शन के अंदर हमारी टीम को इन्वॉल्व होना पड़े, लोकल टीम को इन्वॉल्व होना पड़े या लॉ इन्फोर्समेंट को इन्वॉल्व होना पड़े, वो उस पर हम फ़ौरन एक्शन लेंगे। सो यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि मुझे पता है कि हज़ारों ऐसे ऊबर ड्राइवर्स और राइडर्स हैं जिनके साथ अब अगर कोई पॉजिटिव या नेगेटिव उनके साथ चीज़ हुई हो तो वो हमें फ़ीडबैक में लिख के बताएँ ताकि हम उस पर एक्शन कर सकें, और हमारे लिए इस वक्त सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ वो है। बहुत बहुत शुक्रिया बात करने का आमकिन। अब वक्त हुआ है ब्रेक का, और ब्रेक के बाद हम देखेंगे एक बच्ची ने अपनी वज़ीर आज़म को क्या मशवरा दिया। वेलकम बैक। इस बात में तो कोई शक नहीं कि आज के बच्चे पहले के मुकाबले से में ज़्यादा होशियार हैं, लेकिन जब वो मुल्क के हुक्मरान को ऐसे मशवरे दें तो वो जहानत में बड़ों को पीछे छोड़ देते हैं। बरतानिया की एक 5 साला बच्ची ने अपने मुल्क की वजीर आजम को झाड़ पिला दी। 5 साला बच्ची ने बरतानवी वजीर आजम टेरेसा मे को एक वीडियो पैगाम में गरीबों की मदद ना करने पर सख्ती से तंबीह की। Look, my name is Brooke Blair and I'm 5 years old. I've got something to say to you, Theresa May. बच्ची का कहना है कि मैंने कल रात रोड पर इतने बेघर अफराद देखे, आप कुछ करती क्यों नहीं? Yesterday night, I was out on the streets and I saw hundreds, millions of homeless people. आपको इन बेघर अफराद को चॉकलेट बिस्किट देने चाहिए, इनके लिए घर बनाने चाहिए। You should be biscuits, hot chocolate sandwiches, building houses. मैं तो 5 साल की हूँ, कुछ नहीं कर सकती, लेकिन आपके पास तो बहुत पैसे हैं, आप खर्च करें और इन लोगों की मदद करें। Look, I'm only 5 years old. There's nothing I can do about it. You've got the money. Spend some and help people. That's what you've got to do. I'm very angry. बच्ची ने तो काफ़ी अकल की बात की, लेकिन बड़े अक्सर ऐसी बात कर जाते हैं कि उनकी सोचने समझने की सलाहियत पर कई सवालात खड़े हो जाते हैं। जैसे कि हमारी अगली वीडियो में ये खातून जिन्होंने अपने बच्चों की सेहत के बारे में सोचा ना, उनके मुस्तकबिल के बारे में, बस अपनी ही जिद पकड़ ली। मैं खुदकुशी पे मैं आ चुकी हूँ। मैं अपने पर पेट्रोल डाल के आ लूँ। मेरी औलाद है, मैं पिलाऊं नहीं पिलाऊं, मेरी औलाद कैंसर से मरे, पोलियो से मरे, टीबी से मरे, मैं जिम्मेदार हूँ, हुकूमत नहीं है। अच्छा, आप क्यों नहीं पिलवाती हैं? आप मुझे वजह बताएंगी थोड़ी। मेरे बच्चों को मोशन लग जाते हैं। अब मेरे पास इतने नोट नहीं है जो मैं अपने बच्चों के ऊपर हॉस्पिटलों में जा के लगाऊं। अगर पोलियो की खतरा आपके घर ना 800 रुपए की वैक्सीन है, उसका मेरे घर में राशन डलवा दो। लेकिन ये वैक्सीन नहीं दे रहे हो ना, फीस अभी नहीं दे रहे हो ना, मेरे घर में फीस अभी अल्लाह के नाम पे राशन डलवा दो, वो ले लूंगी। पोलियो के खतरे नहीं पिलवाऊंगी। लेकिन ये तो एक वैक्सीन से तकरीबन यहाँ के पूरे गली तकरीबन जो है ना 20 बच्चा पीता है। गली पूरा पाकिस्तान पिलवाए, जरदारी भी है, नवाज शरीफ भी है, अल्ताफ हुसैन। मैं नहीं पिलवाऊंगी। चलो काफ़ी ज़िद्दी खातून है, लेकिन न्यूज़ वाइज का वक्त अब ख़त्म हो गया है। उम्मीद है आपको प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगर आप हमसे रब्ता करना चाहें तो हमारा ट्विटर हैंडल और फेसबुक पेज हाजिर है, बल्कि हमने ऊबर, करीम और टैक्सी ऐप्स के बारे में एक पोल भी चलाया था और ये पूछा था लोगों से कि शहर में आप कौन सा ट्रांसपोर्ट पसंद करते हैं ज़्यादा, किसका इंतखाब करेंगे। तो 4 ऑप्शंस थी, एक था ऊबर करीम, एक टैक्सी, एक रिक्शा और एक बस मेट्रो। और बस मेट्रो पर तो सिर्फ 10% लोगों ने जवाब दिया कि वो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ऊबर, करीम, टैक्सी और रिक्शा 30% लोगों को की पसंदीदा किस्म की ट्रांसपोर्ट थी। न्यूज़ वाइज का वक्त जैसे मैंने कहा ख़त्म हो गया है। आप देखते रहिए डॉन न्यूज़। मज़ीद ख़बरों और तज्ज़ियों के लिए मेरी तरफ से इजाज़त।